शाकिर जरिश को लेकर अपने घर आया था और रोटी भी लगती जरिश को उसने लाउंज पे फेंक कर उसके बाल सख्ती से दबोचते गुस्से से पूछने लगा था और जरिश की चादर उसके सर से उतर कर कंधे पर आ चुकी थी। क्या उसने तुम्हें छुआ था? शाकिर अपने दूसरे हाथ से उसका गाल सहलाता पूछा था। जरिश को उसके लम्स से कराहत महसूस हो रही थी। खुद को बेपर्दा पाकर उसके आंसू उसके गालों को भिगो रहे थे। मैंने तुमसे कुछ पूछा है बिल्लो रानी? उसके बालों पर गिरफ्त मजबूत करते उसने पूछा था। युजमान का नरम गरम लम्स अपनी पेशानी पर याद करते उसने बेसाख्ता अपनी गर्दन हाँ में हिलाई थी। चिट्टा गुस्से से शाकिर ने उसके नरमो मोमी गाल पर थप्पड़ जड़ा था। तकलीफ से आंसू मजीद तेजी से उसकी आंखों से बहने लगे थे। कहाँ छुआ था उसने? उसका चेहरा बालों से ऊपर करते शाकिर ने सुर्ख आंखों से पूछा था। जरिश तकलीफ से सिसक रही थी। मैं तुमसे कुछ पूछ रहा हूँ, जवाब दो। उसका चेहरा जोर से दबोच कर शाकिर ने पूछा था। जरिश ने धुंधलाई हुई आंखों से अपनी पेशानी की तरफ इशारा किया था। शाकिर उसका माथा जोर जोर से रगड़ने लगा था जिससे जरिश को दर्द होने लगा था। सीधे इसको मेरे कमरे में छोड़कर आओ और मौलवी को बुलाओ। मेरी बिल्लो रानी को अब मैं कहीं नहीं जाने दूंगा। उसकी बात पर खौफ से जरिश लड़ने लगी थी। वो तो युजमान के निकाह में थी। वो इस पागल और अवसजुदा शख्स से कैसे निकाह कर सकती थी? रशीद उसे बाजू से पकड़कर खींचता हुआ शाकिर के कमरे में छोड़ आया था। उसने बाहर से दरवाजा लॉक कर दिया था। जरिश ने खुद को संभालते हुए तेजी से उठते दरवाजे को अंदर से लॉक लगाया था और साथ ही रोती हुई वॉशरूम में चली गई थी। वॉशरूम के दरवाजे को भी अच्छे से लॉक लगाते हुए एक तरफ बैठ गई थी। उसका नाजुक वजूद कांप रहा था। वो रोती हुई जमल को याद कर रही थी। इतनी मुश्किल से वो वापस जमल के पास पहुंची थी, मगर दोबारा शाकिर के पास पहुंच चुकी थी। उसे शाकिर से 100 गुना ज्यादा बेहतर युजमान के पास रहना लगा था। कम से कम वो उसे मारता तो ना था, लेकिन वो भी झूठा था। जरिश ने मन ही मन में सोचा था और अपने बाजू डालकर वो शिद्दत से रोने लगी थी। सीन चेंज। खान अपनी गाड़ी से निकलता शाकिर के घर के अंदर दाखिल हुआ था और शाकिर के आदमियों ने उसे रोकने की कोशिश की थी, मगर उसको देखते ही उनमें से एक आदमी खान को पहचान गया था। खान उसके बोलने पर सारे आदमी खौफ से कांपने लगे, एक साइड पर हो गए थे। वो मजबूत कदमों से घर के अंदर दाखिल हुआ था। शाकिर जो लाउंज में बैठा मौलवी का इंतजार कर रहा था, किसी अनजान शख्स को देखते ही उसके चेहरे पर नागवारियत छाई थी। ओए कौन है तू और यहाँ कहाँ गुस्सा चला रहा है? शाकिर खान को देखता वो बोला था। असलम और उसके कुछ साथियों के अलावा खान को किसी ने नहीं देखा था, तभी वो खान को पहचान नहीं पाया था। शाकिर भाई ये खान है। शाकिर के आदमी ने खान की जगह जवाब दिया था। खान को देखते ही उसके ठंडे पसीने आने लगे थे। वो उठकर फौरन खड़ा हो गया था। खान, आपको कोई काम था तो मुझे बुला लेते, आपने सहमत क्यों की? उसकी बात को इग्नोर करता सर तासुरात चेहरे पर सजाए खान को ऊपर से सोफे पर बैठे टांग पर टांग जमाते उसने सर्द आंखों से शाकिर को देखा था। मैंने सुना है तुमने किसी लड़की को जबरदस्ती उठाया है शाकिर। खान के सवाल करने पर वो गड़बड़ा गया था। नहीं खान, मैंने किसी को नहीं उठाया, वो गड़बड़ाता हुआ बोला था। मुझे झूठ से सख्त नफरत है शाकिर। खान की सर्द आवाज सुनकर उसने अपनी पेशानी पर उभरता पसीना बेसाख्ता साफ किया था। शाकिर भाई, मैं मौलवी को ले आया हूँ। अभी शाकिर कोई बहाना बनाता कि घर में दाखिल होते शीदे की ऊंची आवाज में बोलने तो उसने डरते हुए खान को देखा था, जिसके चेहरे पर तस्वीरें तासुरात थे। शीदे ने सोफे पर बैठे खान अनजान शख्स को और शाकिर को डरते देखकर हैरत से अपने पास खड़े आदमी की तरफ देखा था, जिसने झट से उसे खान का बताया था। वो भी डरता हुआ अपनी जगह पर जम गया था। यहाँ आकर बैठो शाकिर। खान ने उसे कदमों के पास जमीन पर बैठने का इशारा किया था। खफत और शर्मिंदगी से शाकिर का चेहरा सूख पड़ गया था। वो जो अपने आदमियों के सामने ऐसे जलील करता था, खुश होता था। अब जो जिल्लत के एहसास से बमुश्किल अपना गुस्सा रोककर खान के कदमों में बैठा था। खान ने उसे तंजिया निगाहों से देखा था कि सारे उसके आदमी की हालत पर अपनी हंसी रोक रहे थे। वो जो उसकी हालत पर लुत्फानंदोज होता था, आज उसके आदमी उसकी हालत पर लुत्फानंदोज हो रहे थे। क्या तुमने किसी लड़की को उठाया है शाकिर? वो खान ने दोबारा पूछा। अब की बार शाकिर ने आहिस्ता से अपना सर हिलाया था। चट्टा खान की बारी
ہاتھ پر کا تھپڑ اس کا سر چکرا گیا تھا۔ میں نے کہا تھا نا کہ مجھے جھوٹ سے سخت نفرت ہے، شاکر خان سرد لہجے میں بولا تھا۔ جاؤ اس لڑکی کو لے کر آؤ۔ خان کی آواز سن کر رشید تیزی سے کمرے کی طرف گیا تھا، مگر جیسے اس نے دروازہ کھولنا چاہا وہ اندر سے لاک تھا۔ وہ گھبرا کر دروازے کا لاک توڑ کر اندر داخل ہوا تھا، لیکن خالی کمرے کو دیکھ کر وہ تیزی سے واش روم کی طرف گیا تھا اور اس کو اندر سے لاک دیکھ کر اسے پتا چل گیا تھا کہ زرش یہاں ہی ہے۔ رشید نے شاکر کے دراز سے لاک کی چابی نکال کر دروازہ کھولا، جہاں سائڈ پر بیٹھی زرش خوف سے کانپ رہی تھی۔ رشید اسے پکڑ کے کھڑا کیا اور گھسیٹتا ہوا باہر لے گیا تھا۔ اسے کھڑے چھوڑ کر سائڈ پر ہٹ گیا تھا۔ وہ خوف و گھبراہٹ سے بری طرح کانپ رہی تھی، اس کے رونے سے بندی ہچکیاں سب کو سنائی دے رہی تھی۔ ادھر خان نے ایک نظر زرش پر ڈالنے کے بعد رشید سے کہا تھا، جو ڈرتا ڈرتا اس کے قریب آیا تھا۔ خان نے ایک زوردار تھپڑ اس سے بھی کھینچ کر مارا تھا۔ تم بات سنو، خان نے کونے میں کھڑا ایک آدمی سے کہا تھا جو کانپتا ہوا آگے بڑھا تھا۔ جی خان، اس نے پوچھا تھا۔ اس کو وہ اوپر والی سیڑھیوں سے لے کر پوری راہداری سے گھسیٹ کر واپس میرے پاس لاؤ، اور ہاں، یہاں سے بھی گھسیٹتے ہوئے لے کر جاؤ۔ خان کی بات پر رشید اور شیدہ گھبرا کر بھاگنے لگا تھا۔ جب اپنے جیکٹ سے گن نکالتے خان نے اس کی ٹانگ کا نشانہ لیا تھا، وہ لڑکھڑا کر نیچے گرا تھا۔ زرش نے بھاری سخت آواز سن کر خوف سے صوفے پر بیٹھی شخصیت کو دیکھا تو خان کو دیکھتے ہی اس کی جان میں جان آئی تھی۔ رشید کو زمین پر تڑپتے دیکھ کر زرش کو سکون ملا تھا، جبکہ رشید کو گھسیٹنا شروع کیا تھا تو تکلیف سے اس کی چیخیں سن کر زرش کو ذرا برابر بھی فرق نہیں پڑ رہا تھا۔ اس نے بھی تو اسے ایسے ہی گھسیٹا تھا، نہ جانے کتنی ہی جھگڑے اسے لگی تھی۔ کیا تمہیں اس نے مارا تھا؟ خان نے زرش سے پوچھا تھا، جس نے فوراً اپنا ہاتھ میں سر ہلایا اور ایک اور زوردار تھپڑ۔ خان نے شاکر کو مارا تھا، ادھر آؤ، اور اس نے جتنا مارا ہے مار لو، ان جیسے کیڑوں سے تمہیں ڈرنے کی ضرورت نہیں، وہ سپاٹ لہجے میں بولا تھا۔ زرش کانپتی ہوئی آگے بڑھی تھی، اس نے کئی تھپڑ غصے سے شاکر کو مارے تھے۔ اپنے باپ کی موت کو یاد کرتے اس نے زمین پر بیٹھے شاکر کو اچھی خاصی ٹانگیں ماری تھی۔ جب شاکر نے بیچ میں اسے روکنا چاہا تھا تو خان نے اپنے ہاتھ میں موجود گن سے زور سے اس کے سر پر ماری تھی۔ تم مارتی جاؤ، زرش کو رکتے دیکھ کر خان بولا تھا۔ بلا تعداد ٹانگیں، مکے، تھپڑ زرش نے شاکر کو مارے تھے۔ جب وہ مار کر سائڈ پر ہوئی تھی تو خان اپنی جگہ سے اٹھا اور اس کے بالوں کو سختی سے مٹھیوں میں جکڑتے خان نے جھٹکے سے اوپر، اور اس کا چہرہ اوپر گیا تھا اور سرخ ہوا پڑا تھا، اس کے ہونٹ بھی پھٹ چکے تھے۔ تم نے یزوان خان کی محبت کو چھوا تھا، اگر میری جگہ وہ ہوتا تو شاید تمہاری کھال اڈھیڑ دیتا، مگر اس کی جگہ میں ہوں، اس لیے اس سے بھی بدتر سزا دوں گا۔ جاؤ ایک باؤل میں گرم پانی لے کر آؤ۔ خان کے حکم پر ایک شخص تیزی سے پانی گرم کر کے لایا تھا۔ شاکر نڈھال سا اس کی گرفت میں پھڑپڑا رہا تھا۔ اس کے ہاتھوں پہ یہ پانی گرا۔ خان کے حکم پر فوراً شاکر کے ہاتھوں پر پانی گرایا گیا تھا، جس سے تکلیف سے اس کی چیخیں صاف سنائی دینے لگی تھی۔ اس کی ہاتھوں کی جلد بھی شدید سرخ پڑ گئی تھی۔ اور تم اپنے بیلٹ نکال کر 30 بار اس کی کمر پر مارو۔ دوبارہ صوفے پر بیٹھتے دور کھڑے ایک آدمی سے خان نے کہا تھا، جو جلد سے اپنے بیلٹ اتارتا شاکر کے پاس آیا تھا، اس کی کمر کو ڈیرنے لگا تھا۔ دوبارہ پانی گرم کر کے لاؤ اور اس کی کمر کے زخموں پر ڈالو۔ اس کی زخمی کمر کو دیکھ کر وہ سپاٹ لہجے میں بولا تھا۔ شاکر درد سے تڑپ رہا تھا۔ زرش سے اب یہ سب کچھ دیکھا نہیں جا رہا تھا، تبھی وہ رخ مڑ کر کھڑی ہو گئی تھی۔ اسے بس شاکر کی چیخیں سنائی دے رہی تھی۔ اس کو اچھی طرح ٹارچر کرنے کے بعد خان نے اس کے سر میں گولی اتارتے اس کا کام تمام کیا تھا، اور ساتھ ہی اس نے رشید کو بھی مار دیا تھا۔ وہاں کھڑا ہر شخص خان کا یہ روپ دیکھ کر باقاعدہ کپکپا رہا تھا۔ وہ زرش کو اپنے ساتھ آنے کا اشارہ کر کے باہر چلا گیا تھا۔ زرش بھی کانپتی ٹانگوں سے اس کے ساتھ چلی گئی تھی۔ سین چینج۔ زمن پریشانی سے ذہن میں چکر کاٹتی زرش کا انتظار کر رہی تھی۔ وہ مختلف دعائیں پڑھتی زرش کی حفاظت کی دعائیں کر رہی تھی۔